अंडर कस्टडी जिसने उठाया और जिस तरह उनको पाबंद सलासल रखा गैर कानूनी और गैर आईनी तौर पर, आखिर वो कौन लोग हैं? जब तक उन लोगों तक, उन हाथों तक नहीं पहुंचा जाएगा, ना तो सहाफ़ी बिरादरी महफूज है, ना कोई सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान महफूज है, और ना ही हम ये कह सकते हैं कि हमारे मुल्क में रूल ऑफ लॉ है या आइन और क़ानून की बालादस्ती है। इसलिए कि अगर किसी शख्स ने जुर्म किया है तो उस मुजरिम तक अगर हम पहुँचेंगे नहीं तो हम कैसे तसव्वुर कर लें कि जनाब हम खुशी का दिन है कि इमरान रियाज़ आ गया है। आज अगर इमरान रियाज़ आ गया है तो कल किसी और की बारी आएगी, और परसों समी इब्राहिम था, उससे पहले जमील फ़ारूकी था, उससे पहले कोई और था, और कई दोस्त हमारे आपके सामने। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये अफसोस की बात, इसमें खुशी की बात यह है कि वो आ गए हैं, लेकिन साथ अफसोस का पहलू ये है कि कौन वो लोग थे और कौन वो हाथ हैं कि जिनको अभी तक ना अदालत ने आइडेंटिफाई किया, ना लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ने आइडेंटिफाई किया, ना हमारी उन फोर्सेस ने आइडेंटिफाई किया कि जिनकी ये ज़िम्मेदारी है कि वो चेक करें और पता करें। लिहाजा एक तो ये इस हवाले से आपसे बात करनी थी। दूसरी सबसे अहम, इस दौरान जो तब्दीली हमारे चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नए आए हैं, बहुत खुश आइंद बात है कि नए चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आते साथ ही फुल कोर्ट तश्कील दिया, जिससे एक मखसूस तबका सुप्रीम कोर्ट में एक तकसीम का तासुर क्रिएट करके सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों को अमल दरामद को डिले करना चाहता था या डिले किया है माजी करीब में। तो मैं समझता हूँ कि वो एक बड़ा पॉजिटिव स्टेप था चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ साहब का, और इस पर कोई शक नहीं कि वो आइन और क़ानून की बालादस्ती के लिए माजी में भी काम किया है, खा वो फैज़ाबाद धरना केस हो, खा वो कोयटा कमीशन केस हो। PTI और उसके सरबराह चेयरमैन PTI जो कि वाहिद फेडरेशन की अलामत हैं, जो इस वक्त चारों सूबों में सबसे ज़्यादा पॉपुलरिटी है उनकी, और दोनों हमारे GB जो कि सेंसिटिव एरियाज़ हैं और कश्मीर, उनमें सबसे ज़्यादा मेजॉरिटी उनकी है। उनके लीडर को आप कहते हैं वो जेल में रहेंगे। आप अपना प्री डिटर्मिन्ड माइंड और थॉट और सोच दे रहे हैं कि अगर वो जेल में रहेंगे तो भी इलेक्शन बड़ी फ्री एंड फेयर होगा। भाई आज आपकी हुकूमत है, आप हमें बताएं किधर है सदाकत अब्बासी, किधर है उस्मान डार, किधर है वो मशवानी, किधर है शेख रशीद? इन लोगों को कौन उठा के ले गया और क्यों उठाया? तो क्या एक ही पॉलिटिकल पार्टी के बंदों को आप उठाएंगे और इस जबर खौफ की फ़िज़ा में आप कहेंगे कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो रहे हैं और इमरान खान को हम जेल में रखेंगे? बात यह है कि आपका ये काम नहीं है। आपका काम है फैसिलिटेट करें फॉर द पर्पज़ होल्डिंग फ्री एंड फेयर इलेक्शन। आपकी नज़र में सब बराबर पार्टीज़ होनी चाहिए, आपकी नज़र में लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए, और उसके साथ साथ जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तारीख नहीं दे रहा, और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने अंडर आर्टिकल 48 सब आर्टिकल 5 तारीख दे दी जो कि 6 नवंबर है। अब कहा जा रहा है, झूठी मूठी एक प्रेस रिलीज़ भी जारी कर दी गई है, कहा गया है कि जनाब जनवरी के किसी हफ्ते में जनाब तारीख आ जाएगी। मैं सवाल ये करता हूँ कि एक तारीख प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने 9 अप्रैल तारीख दी थी, दूसरी तारीख प्रेसिडेंट ने विद द कंसल्टेशन ऑफ इलेक्शन कमीशन, एक्चुअली ये तारीख इलेक्शन कमीशन ने दी थी, वो थी 30 अप्रैल। फिर इन्होंने एक रात को बैठ के उस 30 अप्रैल को अपने पास अथॉरिटी ना होने के बावजूद 8 अक्टूबर कर दी। 6 महीने हमारे कान पक गए थे ये सुनते सुनते कि 8 अक्टूबर को इलेक्शन है। किधर गई वो 8 अक्टूबर? इसका मतलब है वो झूठ था, इसका मतलब है कौम को धोखा देने के मुतरादिफ था। फिर उसके बाद 8 अक्टूबर के बाद आज मैं समझता हूँ कि फिर अगेन उसी तरह का तर्ज अमल अडॉप्ट किया जा रहा है। ये काबिल अफसोस है। देखें, सियासी अदम इस्तेहकाम की बुनियाद पर जो सिचुएशन क्रिएट हो गई है, मुझे बताएं एशियन डेवलपमेंट बैंक की 3 दिन पहले की रिपोर्ट, उन्होंने ये कहा है कि आधे आपके 1/3 मसाइल तब हल होंगे कि जब आप फ्री एंड फेयर इलेक्शंस कराएंगे। आप इलेक्शंस की तरफ जाएंगे तो आपकी सियासी अदम इस्तेहकाम ख़त्म होगा। जब सियासी अदम इस्तेहकाम ख़त्म होता है, एक स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ही इस मुल्क के मसाइल को हल कर सकती है। ये केयर टेकर्स का काम नहीं है, ये आर्जी तौर पर इस मुल्क को चलाने के काबिल अब मुल्क का कोई फ़ायदा नहीं होगा। उससे हमारी नेशनल सिक्योरिटी भी एट स्टेक है, और इसलिए हम मुतालबा करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कि वो प्रायोरिटाइज़ करें
کیونکہ آگے کانسٹیٹیوشنل کرائسس آنے والا ہے۔ اس آئینی بحران میں جب آپ کا ہمارا کیس ہی فرض کرو جو کہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا بھی کیس ہے اور پی ٹی آئی کا بھی کیس ہے کہ 90 ڈیز میں الیکشن ہونے چاہیے، اور وہ جو سی سی آئی کے کمپوزیشن ہے وہ انکانسٹیٹیوشنل اینڈ انلیگل ہے، کیونکہ اس کے اندر 2 وزرائے اعلیٰ غیر آئینی بیٹھے ہوئے تھے۔ چونکہ آئین کی روح یہ ہے کہ جو الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز ہیں انہوں نے ہی پالیسی ڈیسیژنز دینے ہیں، اور پالیسی ڈیسیژنز کوئی ایسا ان الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو نہیں دے سکتا، نہ فیصلہ کر سکتا ہے۔ تو لہٰذا سی سی آئی کے جو وہ فیصلے ہیں وہ انلیگل انکانسٹیٹیوشنل ہیں۔ تو جب وہ فیصلہ ہی انکانسٹیٹیوشنل ہے، اس کی بنیاد پر ڈیلیمیٹیشن اور اس میں وقت ضائع کرنا سوائے وقت ضائع کرنے کے اور کوئی ایسی اس کا فائدہ نہیں ہے۔ اور آرٹیکل 224 بڑا کلیئر ہے، واضح ہے، اور وہ ان کوالیفائڈ اینڈ انکنڈیشنلی پابند کرتا ہے کہ 90 ڈیز میں الیکشن ہونے چاہیے، کیونکہ یہی ہمارے ملک کو مسائل سے نکال سکتی ہیں، اور اس کے لیے یہ ضروری ہے فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں۔ آج پی ٹی آئی کے لوگوں کو یا تو اٹھایا جا رہا ہے یا آگے دھمکیاں ہیں، کسی کے بچے کو، کسی کے بیٹی کو، کسی کو کسی نہ کسی حوالے سے دھمکیاں ہیں کہ آپ پی ٹی آئی چھوڑ دیں، اور یہ طرز عمل کسی صورت ملک کے لیے فائدہ مند نہیں ہے۔ اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی، آپ اس کے اوپر جو آج بنیادی انسانی حقوق معطل ہیں اس پہ آپ سو موٹو نوٹس لیں۔ آج لوگوں کو ان کے گھروں میں ان کی چادر چار دیواری کی پامالی ہو رہی ہے، لوگوں کو ان کے بچوں کے سامنے جو کہ تذلیل کی جا رہی ہے، یہ بڑی زیادتی ہے، یہ بڑی ناانصافی ہے۔ کسی ایک انسان کے ساتھ بھی کی جانے والی زیادتی وہ پورے میں سمجھوں گا کہ ہمارے معاشرے کی ایک عکاسی کرتی ہے، اس سے جو مایوسی، افراتفری اور انتشار پھیلتا ہے، یہ ملک کے لیے کسی صورت بہتر نہیں ہے۔ اور پھر ایک اور بات جو کہ بہت اہم ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں بدقسمتی سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے بہت ہی مایوسی ہے۔ ہر وہ فیصلہ جو کہ ایک ٹینٹیٹیو ان نیچر ہوتا ہے، اب ہائی کورٹ میں ضمانت کا کیس ہے سائفر میں، پہلے یہ فیصلہ ہوگا کہ کیا یہ ان کیمرہ پروسیڈنگز ہونی چاہیے یا اوپن ٹرائل ہونا چاہیے۔ یہ فیصلہ ٹرائل کی سٹیج پہ بعد میں ہو سکتا ہے، سب سے پہلے فیصلہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ ضمانت ملنی ہے یا نہیں ملنی، بیلیبل ایک افینس ہے۔ اور افسوس کی بات ہے کہ ایک شخص جس نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہا، ملک کی سلامتی اور خود مختاری کا دفاع کیا، اس کو آپ نے ملزم بنا کے جیل میں ڈال دیا، اور وہ بھی اس وقت جس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ ایک متعصب جج ہمایوں دلاور نے جب فیصلہ کیا، اس وقت کورٹ نے خود یہ آبزرو کیا کہ یہ انلیگل فیصلہ ہے، یہ سسٹینیبل نہیں ہے، لیکن 25 دن لگے اس آرڈر کو سسپینڈ کرنے میں، اور اس دوران ایک جھوٹی سائفر کی ایف آئی آر کاٹ دی گئی، اور جس دن کسی کو نہیں پتا، جس دن ہماری ضمانت ہوئی اسی دن شام کو دوپہر کو پتہ چلا کہ جناب انڈیٹڈ جج صاحب سے بغیر دستخط کیے ایک روپکار جاری کر دی گئی ہے کہ جناب اس کو تصور کیا جائے کہ یہ ہمارے ساتھ جوڈیشل لاک اپ میں ہیں، اور جوڈیشل لاک اپ ہو یا فزیکل لاک اپ کا فیصلہ کرنا ہو، اس کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ ملزم کا وہاں موجود ہونا اور اس کے وکیل کا موجود ہونا۔ اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ نہ وہ عمران خان کو بلایا گیا، طلب کیا گیا، پروڈیوس کیا گیا، نہ ہمیں پتہ تھا۔ تو لہٰذا ایک نئے قسم کی ایف آئی آر میں اندر ڈال کے تو وہ لہٰذا اس کو ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کر رہے ہیں، پراسیکیوشن ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کر رہی ہے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کر رہی ہیں، لیکن اس میں افسوس کی بات یہ ہے کہ عدلیہ کو یہ چیزوں سے بالا تر ہونا چاہیے، ان کو کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ اور جسٹس عامر فاروق صاحب کے پاس جو ہمارا کیس جاتا ہے، خواہ وہ ٹیریان کیس ہے، خواہ وہ سائفر والا کیس ہے، خواہ وہ اڈیالہ جیل منتقلی والا کیس ہے، خواہ وہ پہلے والا کیس توشہ خانہ والے کیسز ہیں، انہوں نے ہر کیس کو اتنا ڈیلے کیا، اور ہر کیس میں انہوں نے ایک ایسا تاثر قائم کیا۔ اس کے باوجود ہم نے بارہا ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ اب ہمارے کیسز کسی بھی اور جج کو بھیج دیں، لیکن نہ تو کسی اور جج کو بھیجا، نہ ٹرانسفر اپلیکیشن کو ڈیسائیڈ کیا، اور نہ ہی انہوں نے ان کے اوپر قانون اور کے مطابق وقت پہ فیصلے دیے۔ اب ریزرو کر کے کئی دن یا کئی ہفتے اس کو پینڈنگ رکھنا، یہ انصاف کے تقاضوں کے برعکس ہے، اور ہمیں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ طرز عمل عدالتوں کے اوپر ایک جو امید کی ایک